डबल शाह कौन था? डबल शाह पाकिस्तानी तारीख का सबसे बड़ा फ्रॉडिया। पाकिस्तानी तारीख का वो गरीब टीचर जिसने 1.5 साल में 7 अरब रुपए कमाए। नाज़रीन, ये बात है सन 2015 की, जब डबल शाह नामी एक फ्रॉडिया का केस मंजरे आम पर आया, जिसने लूटमार और करप्शन करने में बड़े बड़े शरीफों और बदमाशों को भी पीछे छोड़ दिया। बड़े बड़े शरीफों और इस डबल शाह में सिर्फ एक फर्क था कि ये डबल शाह पढ़ा लिखा था। ये एक इंतहाई गरीब खानदान से ताल्लुक रखता था। बड़ी मुश्किल से बीएड और बीएससी की डिग्री हासिल करने के बाद ये 2005 तक गवर्नमेंट हाई स्कूल निजामाबाद में साइंस का टीचर रहा। फिर ये छुट्टी लेकर दुबई चला गया और 6 महीने बाद वापस आकर इसने नौकरी छोड़कर पैसे डबल करने के कारोबार का आगाज किया। इसने हमसायों से रकम मांगी और ये रकम 15 दिन में दुगनी करके वापस कर दी। एक हमसाया इसका पहला कस्टमर बना और ये हमसाया जावेद मार्बल के नाम से मार्बल का बिजनेस करता था। हमसाये ने रकम दी और ठीक 15 दिन के बाद दुगनी रकम वापस ले ली। मोहल्ले के 2 लोग अगले कस्टमर बने और ये भी 15 दिनों में दुगनी रकम के मालिक हो गए। फिर ये 2 कस्टमर इसके पास मजीद 15 गाहक लेकर आए और यही 15 गाहक अगले महीने में 150 लोग लेकर आ गए। और यूं देखते ही देखते डबल शाह के पास पैसे देने वाले लोगों की लाइनें लग गई। रकम दुगनी करने वाली ये बात जिसके कानों तक पहुंचती, लोग लालच में अंधे होकर जेवरात, गाड़ी, मकान, दुकान, हत्ता के जमीन तक को भी फरोख्त करके ये रकम डबल शाह को दे देते और डबल शाह ये रकम दुगनी करके इनको वापस कर देता। शुरू में ये कारोबार सिर्फ निजामाबाद तक महदूद था। फिर आहिस्ता आहिस्ता ये वजीराबाद, सियालकोट और गुजरावाला तक फैल गया और देखते ही देखते एक मामूली स्कूल टीचर अरबपति बन गया। इसका ये कारोबार तकरीबन 18 माह जारी रहा, जिसमें इस शख्स ने इन 18 महीनों में 48,000 लोगों से 7 अरब रुपए जमा कर लिए। जब ये कारोबार बहुत ज्यादा फैल गया तो इसने अपने रिश्तेदारों को भी इसमें शामिल कर लिया। ये रिश्तेदार समड़ियाल, सियालकोट, गुजरात और गुजरावाला से रकम जमा करते, इसका 5% अपने पास रखते और बाकी रकम डबल शाह को दे देते। डबल शाह शुरू में 15 दिन में रकम डबल करके वापस किया करता था। बाद में ये मुद्दत 1 महीना हुई, फिर 2 महीने और आखिर में 70 दिन हो गई और ये सिलसिला चलता रहा। ये शख्स दर हकीकत डबल शाह पोंजी स्कीम चला रहा था। नाज़रीन, पोंजी स्कीम मालियाती फ्रॉड की एक ऐसी किस्म होती है जिसमें रकम देने वाले ग्राहकों को उनकी असल रकम से मुनाफा वापस लौटा दिया जाता है, क्योंकि जब इस किस्म का कारोबार शुरू किया जाता है तो शुरू के ग्राहकों को दुगनी रकम मिल जाती है, लेकिन आखिर के ग्राहकों को कुछ भी नहीं मिलता। नाज़रीन, डबल शाह का नाम सैयद सिब्तुल हुसैन शाह था, लेकिन ये पाकिस्तान में डबल शाह के नाम से बहुत ज्यादा मशहूर हुआ। यह पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़े फ्रॉडिये के तौर पर अपना नाम रकम कर गया। यह 2007 में नैब के शिकंजे में आया। नैब ने इसकी जायदाद, जमीन, अकाउंट्स और सब कुछ पकड़ लिया। ये कुल रकम 3 अरब रुपए बनी। इसने ये 3 अरब रुपए चुपचाप और बखुशी नैब के हवाले कर दिए। डबल शाह का केस चला और इसे 1 जुलाई 2012 को 14 साल कैद की सजा हुई। आप लोगों को बताता चलूं कि जेल का दिन याद रखिए 12 घंटे का होता है। इस तरह डबल शाह के 14 साल अमलन 7 साल थे। पुलिस हिरासत, हवालात और मुकदमे के दौरान में गिरफ्तारी के पूरे अरसे को भी सजा ही समझा जाता है। डबल शाह 13 अप्रैल 2007 को गिरफ्तार हुआ था और अदालत के फैसले तक 5 साल की कैद काट चुका था। लिहाजा ये 5 साल भी इसकी मजमूई सजा से माइनस हो गए, तो इसके बाद पीछे 2 साल रह गए। डबल शाह ने यह महसूस किया कि 4 अरब रुपए के इवज 2 साल कैद काटना कोई महंगा सौदा नहीं है, लिहाजा इसने बार्गेनिंग की बजाय सजा कबूल कर ली। जेल में अच्छे चाल चलन, ईद, शबे बारात और ब्लड डोनेशन देने की वजह से भी कैदियों की सजा में छूट मिल ही जाती है और डबल शाह को भी ये छूट मिल गई और यूं ये अदालती फैसले के सिर्फ 2 माह के बाद जेल से चुप करके वापस आ गया। डबल शाह 15 मई 2014 को कोट लखपत जेल से रिहा हुआ। इसके साथियों ने गेट पर इसका पुरतपाक अंदाज में इस्तकबाल किया। ये लोग इसे जुलूस की शक्ल में वजीराबाद लेकर आए। वजीराबाद में डबल शाह की आमद पर आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। नाज़रीन, आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारा मुआशरा अंदर से कितना खोखला है। हमारी अकदार जो किसी दौर में एक रिश्वत लेने वाले शख्स को भी धुतकार देती थी, एक ऐसे शख्स के रिहा होने का खैर मकदम करती है जिसकी इजाजत ना तो कानून देता है और ना ही मजहब। आजकल आप लोगों ने देखा होगा कि दुनिया का जितना बड़ा करप्ट आदमी पाकिस्तान आता है तो उसे वेलकम किया जाता है, फूलों की पत्तियों के साथ उसका इस्तकबाल किया जाता है। बिल्कुल इसी तरह डबल शाह सरेआम लोगों को लूटता रहा और हर शख्स बखूबी जानता था कि एक ना एक दिन ये खेल खत्म हो जाएगा, लेकिन हर कोई ये चाहता था कि डबल शाह अपना कारोबार दोबारा शुरू कर दे। डबल शाह हर लिहाज से कामयाब साबित हुआ। जब डबल शाह आजाद हुआ तो हर लिहाज से मुकम्मल तौर पर क्लियर था। कानून के मुताबिक अब इसने किसी को कुछ भी अदा नहीं करना था, ना ही पुलिस, ना ही नैब और ना ही किसी क्लाइंट को। ये 4 अरब रुपए अब इसके
اپنے تھے, اس کا کوئی بھی حصے دار نہیں تھا. یعنی ڈبل شاہ ان 4 ارب روپے کا اکیلا مالک تھا. ڈبل شاہ جو کہ ایک معمولی اسکول ٹیچر تھا, اس کے لیے 4 ارب روپے کی رقم قارون کے خزانے سے کم نہیں تھی. یہ وزیر آباد سے لاہور شفٹ ہوا اور دنیا بھر کی سہولیات کے ساتھ شاندار زندگی گزارنے لگا. ناظرین, اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ڈبل شاہ کے آگے پوری ضلعی انتظامیہ, قانون نافذ کرنے والے نیب اور احتساب کے ادارے بے بس کیوں ہو گئے تھے؟ اور سب سے بڑا سوال یہ کیوں اور کیسے سرعام عوام کو لوٹتا رہا؟ ان میں سے ایک وجہ تو یہ تھی کہ بڑے بڑے بیوروکریٹس, یہاں تک کہ پولیس کے اعلیٰ افسران بھی اس کے کلائنٹ تھے, کیونکہ یہ سب کو پیسے ڈبل کر کے دے رہا تھا. جبکہ دوسری بڑی وجہ اس کے پیچھے گجرات کی ایک بہت بڑی سیاسی فیملی تھی, جس کو مبینہ طور پر ڈبل شاہ علیحدہ سے منتھلی پیسے دیا کرتا تھا. لہٰذا کوئی چانس نہیں تھا کہ کوئی اس پر ہاتھ ڈال سکے, کیونکہ یہ سیاسی حلقہ وزیر آباد کے ایک مشہور سیاسی خاندان کا ہے, اور ڈبل شاہ بھی اب اپنا اتنا اثر و رسوخ بنا چکا تھا کہ گاؤں کے لوگ اس کے گرویدہ ہو چکے تھے اور اس کے لیے لڑنے مرنے تک کو تیار تھے. اور کچھ لوگوں نے اسے سیاست میں حصہ لینے کا مشورہ بھی دیا. اور جب یہ بات اس سیاسی خاندان کے سربراہ تک پہنچی جو کہ اس وقت مشرف کے وزیر تھے, جو خصوصی طور پر مشرف کے پاس گئے اور انہیں تمام حالات سے آگاہ کیا, جس پر مشرف نے اس سیاسی شخصیت کی ناراضگی سے بچنے کے لیے نیب اور دوسرے اداروں کو الرٹ کر دیا. گجرات سے جو فیملی اسے بچا رہی تھی اسے بھی مشرف ناراض نہیں کرنا چاہتا تھا, لیکن بات بہت آگے پہنچ چکی تھی. پھر ایک رات ڈبل شاہ کے گھر پر چھاپا مار کر اسے گرفتار کر لیا گیا. یوں اس کی اصل کہانی ختم کرنے میں وزیر آباد کے اس سیاسی خاندان کا ہاتھ تھا. یقیناً اگر ڈبل شاہ کا راستہ صاف نہ کیا جاتا تو یہ آگے الیکشن میں MNA کا امیدوار تھا, اور صاف نظر آ رہا تھا کہ کوئی اس کو ہرا نہیں سکتا تھا. ناظرین, بہت کم لوگ ایسے تھے جو اپنے پیسے جمع کرواتے اور مقررہ وقت پر واپس لیتے, بلکہ زیادہ تر لوگ مقررہ وقت پر اپنی رقم واپس لینے کی بجائے ڈبل کی ہوئی رقم اس کے پاس دوبارہ واپس جمع کروا دیتے. جبکہ کچھ ایسے بھی تھے جو اصل رقم واپس لے جاتے اور دگنی ہوئی رقم دوبارہ وہاں پہ جمع کروا دیتے. یعنی یہ سمجھ لیجئے کہ 80% لوگ پیسہ واپس ہی نہیں لے کر جاتے تھے. ان دنوں ایک افواہ پھیل گئی کہ موبائل کے اندر ایک ایسا وائرس آیا ہوا ہے کہ جب کوئی موبائل سننے کے لیے آن کرتا ہے تو اس کا دل بند ہو جاتا ہے اور موت واقع ہو جاتی ہے. یہ افواہ تو خیر پورے ملک میں تھی, لیکن اس قسم کا اگر کوئی واقعہ ہوتا تو اس کا تعلق ڈبل شاہ سے ضرور ہوتا تھا. ہوا کچھ یوں کہ جب ڈبل شاہ پکڑا گیا تو جن لوگوں نے پیسے اس کے پاس جمع کروائے ہوئے تھے, ان میں سے کچھ لوگوں کو جب یہ خبر موبائل پر پتہ چلی تو وہ ہارٹ اٹیک کا شکار ہو گئے. ان میں سے کتنے ہی لوگ ایسے تھے جن کے اپنے قریبی رشتہ داروں کو بھی پتہ نہیں تھا کہ انہوں نے پیسے دیے ہوئے ہیں. اگر آپ لوگ اس دور کے اخبارات دیکھیں تو آپ کو ایسی کئی خبریں ملیں گی کہ کیسے کوئی موبائل سنتے سنتے اللہ کو پیارا ہو گیا. یہ سب کچھ تو ایک طرف, لیکن اب قدرت کا نظام بھی دیکھیے. سید سبت الحسن عرف ڈبل شاہ کو رہائی کے 16 ماہ کے بعد اکتوبر 2015 کو لاہور میں ہارٹ اٹیک ہوا. اس کو پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی لے جایا گیا. کچھ طبیعت سنبھلی تو یہ شخص گھر آیا اور 30 اکتوبر 2015 کو انتقال کر گیا. یہ شخص 4 ارب روپے کا مالک ہونے کے باوجود دنیا سے چپ چاپ رخصت ہو گیا. تو ناظرین, آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ ڈبل شاہ کا یہ کاروبار پونزی سکیم کاروبار تھا. خدارا اس کاروبار سے بچیے. اگر آپ اس کاروبار کی دلدل میں پھنس گئے تو آپ کو نکالنے والا کوئی نہیں ہوگا. آخر میں ذلت اور رسوائی آپ کا مقدر ہوگی. ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ فیس بک, واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خاص خیال رکھیں.